इश्क बड़ा हरजाई है। इस नॉवेल को तहरीर किया है उस्मा मुजाहिद ने। इश्क बड़ा हरजाई है, मैं बिछड़ा हूँ डाली से, दुनिया क्या मुरझाई है, दरिया दरिया नाप चुके, मुट्ठी भर गहराई है। बिया स्टॉप इट, लग जाएगी आपको। आनी ने लॉन में रखी चेयर्स के साथ उछल कूद करती बिया को घूरते हुए कहा। लेकिन सुनता कौन है कि मिस्दाक पे अमल पैरा बिया ने एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया। वहीं पे सामने वाले घर के टेरेस पे एक शख्स इंतहाई दिलजमी से और फुर्सत से बिया की एक एक हरकत को जायजा ले रहा था, जैसे उससे बढ़कर कुछ अहम काम ना हो। आनी की आहो बका वक्फे वक्फे से जारी थी। अचानक अंधोनाक चीख ने आनी के साथ साथ ऊपर खड़े शख्स की भी एक लम्हे को सांस साकिन की, जबकि मोहतरमा बिया अहमद अपने कारनामे के बाद लो पड़ गया हंसी का दौरा पे अमल पैरा होते हुए लॉन की घास पे पांव पिसारे हंसने में मशगूल। वही सामने वाले घर का गेट जोर से बंद होने और चंद सेकंड बाद रोशनी विला की घंटी बजने की आवाज सुनाई दी। गेट कीपर ने बिना किसी हिचकिचाहट के आने वाले के लिए गेट वाक किया। आने की नजर जैसे ही आने वाले शख्स पर पड़ी, बिया की मुतवक्के खिंचाई के बारे में सोचते हुए घर के अंदरूनी जानिब बढ़ी, जबकि अपने सामने खड़े शख्स को देख के बिया की तमाम शौकियां हवा हो। डरते डरते उस शख्स की जानिब देखा जो खुखार नजरों से उसे देख रहा था। चल बिया, अब एक लंबे लेक्चर के लिए तैयार हो जा। हद है बिया, तुम भूल कैसे सकती हो उस हिटलर के आखिरी जानशी को जिसकी चार चार आंखें 24 घंटे तुम पे टिकी हैं। बिया ने अपनी क्लास दिल दिल में ली और उस हिटलर से बचने की स्कीम शैतानी दिमाग में लाने लगी। लेकिन बिया अहमद की हैरत की इंतहा उस वक्त खत्म हो गई जब वो हिटलर का आखिरी जानशी सिर्फ आंखों के वार करता अंदर की जानिब बढ़ गया। बिया को समझ नहीं आ रहा था कि वो उसके इस तरह जाने पे खुश हो या हैरत से मर जाए। अभी वो इसी कश्मकश में थी कि वो साहब जैसे आए वैसे ही चलते बने। खलास कहते हुए वो आनी को आवाजें देते अंदर दाखिल हुई, इस बात से बेखबर के चंद लम्हे पहले जो खुशी मिली है उसका वक्त तमाम हुआ जाता है। सर लेफ्टिनेंट शाजी HQ से रिपोर्ट कर रहे। सरवर अमजद ने कर्नल मुबीन अहमद को रिसीवर थमाते हुए मखसूस फौजी लहजा अपना, जबकि कर्नल मुबीन दूसरी जानिब से दी जाने वाली रिपोर्ट को बगौर सुनने लगे, जहां से इंटेलिजेंस इदारे की तरफ से GHQ में मौजूद लेफ्टिनेंट शाह को दहशतगर्दी के मुमकिना खतरे से आगाह किया गया था, जो हुक्काम आला को इस खतरे से आगाह कर रहे थे। कर्नल मुबीन ने रिसीवर क्रैडल पर रखा और पुरसोच अंदाज में आगे का लाहे अमल तैयार करने लगे। उनके और उनकी टीम के पास वक्त कम था, जबकि चैलेंज बड़ा, लेकिन उनको अपनी टीम पे पूरा भरोसा था कि वो दुश्मन के असाइन कामयाब नहीं होने देंगे। बिया के हवासों पे तो गोया बम फूटा गया था। ऐसे कैसे आनी, इट्स फाउल प्ले, नो नेवर, हम कहीं नहीं जा रहे, और वैसे भी मम्मा पापा ने घर से बाहर फजूल जाने पे सख्ती से मना किया। कहते हुए बिया ने आनी की तरफ देखा जो उसे अपनी छोटी छोटी आंखों से बगौर देख रही थी, जैसे उनको बिया से इतनी ताबेदारी की उम्मीद ना थी। लेकिन उससे बहस फजूल थी, क्योंकि होना वही था जो हिटलर का छोटा जानशी हुक्म दे चुका था। मतलब कि बिया और आनी का मानसेरा की जानिब सफर जो यकीनन बिया के लिए तो यादगार होने वाला, क्योंकि बिया अहमद के उसूलों के खिलाफ वर्जी, मतलब कि एक जंग का ऐलान, और उसके लिए दिफल खुद हिटलर का छोटा जानशी बजा चुका था। अबीहा अहमद उर्फ आम बिया रोशनी विला की सच में रोशनी, जो जफर अहमद और रचना अहमद की इकलौती लफ्ते जिगर होने के ओहदे पर फाइज है। घटती बिया जो FSC के इम्तिहानात से फारिग, आजकल आनी बी के लिए एक इम्तिहान बनी हुई, और हिटलर के छोटे जानशी के लिए जो कि जफर अहमद और रचना बेगम के साथ बड़े हिटलर दादा जान और दादी बेगम के हज की सादत को जाने के बाद मुकम्मल तौर पर उसकी जिम्मेदारी पर ताऊ जान ने बहुत कोशिश की कि वो बिया को अपने साथ ले जा सकें, लेकिन वो बिया ही क्या जो किसी की मान के मजबूरन उनको उसके हाल पर छोड़ के जाना पड़ा, और इस तरह छोटे हिटलर को बिया के लिए CCTV बनना पड़ा।
آج آنی بی کے لیے حیرت بھرا دن جب ہٹلر کے جانشین کی گاڑی کے ہارن پر بیا کو خاموشی سے اپنا ہینڈ کیری باہر کی جانب کھینچتے دیکھ ان کا تو خیال تھا جس طرح تاؤ جان خالی ہاتھ گئے ایسے ہی یہ صاحب بھی اپنی بات نہیں منوا سکے، لیکن نہیں، یہ تو بیا محترمہ ہیں، ان سے کچھ بھی امید کی جا سکتی، جو اس بار بغیر بحث و مباحثے کے چل پڑی، جبکہ وہ دونوں اس کے شیطانی دماغ میں پلتے منصوبوں سے انجان اپنی منزل کو روانہ ہوئی۔ واہ کینٹ پاکستان کا ایک اکثری شہر ہے جو صوبہ پنجاب کے شہر ٹیکسلا سے منسلک اور راولپنڈی اسلام آباد 30 کلومیٹر 19 میل شمال مغرب میں واقع ہے۔ یہ پاکستان میں سب سے اعلیٰ درجے کے ترقی یافتہ مقامات سے ایک ہے، اور وہ آرڈیننس فیکٹری جو ملک کو بڑے پیمانے پر اسلحہ مہیا کرتی ہے، اس فیکٹری کو ٹارگٹ کیا جانے اور بہت بڑے پیمانے پر دشمنوں کی طرف سے نقصان پہنچانے کی سازش رچی جا رہی ہے۔ ہمارے ایجنٹس اپنی بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ ٹارگٹ کو ٹریپ کیا۔ میٹنگ روم میں ضبط سے بھرپور آواز لیفٹیننٹ شاہ کی تھی، جو تمام تر صورتحال سے آگاہ کر رہی تھی، لیکن نوجوان یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ دشمن ہمارا دھیان اس طرف بٹا کر کچھ آگے کی سوچ رہا۔ لیفٹیننٹ جنرل طاہر سلیم نے سوال اٹھایا جن کی سربراہی میں یہ اہم مشن انجام دیا جا رہا۔ لیفٹیننٹ شاہ نے ایک طائرانہ نگاہ حاضرین پر ڈالی اور اپنی اسائنمنٹ پر مزید ورک کرنے کا سوچتے ہوئے میٹنگ اینڈ ہونے کا عندیہ دیا۔ گڈ ورک ینگ مین، کرنل مبین نے شاہ کے کاندھے پر تھپکی دیتے ہوئے کہا۔ جنگ بدر کے موقع پر مسلمانوں کی ہمت بندھانے کے لیے ایک آیت اتاری گئی، ترجمہ: ان قریب یہ جماعت پسپا ہو اور یہ پیٹھ پھیر کر بھاگ جائیں گے، خود پہ یقین رکھو اور خدا پر پہلے۔ یہ کہتے ہوئے کرنل مبین آگے بڑھ گئے اور ساتھ میں شاہ کے لیے امید کی نئی راہ چھوڑ گئے۔ وہ جو کرتے ہیں مٹانے کی باتیں، شاید وہ ہمارے حوصلوں سے واقف نہیں۔ واہ واہ اسد صاحب، آپ نے تو میلہ لوٹ لیا ہے، محب نے شاباشی کے طور پر اسد کو ایک دھپ رسید کرتے ہوئے کہا۔ اتنی زوردار دھپ کھانے کے بعد اسد کی سانس اور زبان دونوں بند ہو چکی، البتہ آنکھوں سے گولہ باری جاری تھی۔ یار، یہ اپنا مستقبل کا کیپٹن نظر نہیں آ رہا۔ محب نے لیفٹیننٹ شاہ کی کیبنٹ میں غیر موجودگی کا نوٹس لیا۔ وہی ڈھونڈ رہا ہوگا ہمیں خوار کرنے کا کوئی مشن۔ لیفٹیننٹ اسد شبیر نے منہ کے زاویے بناتے ہوئے کہا۔ سر چائے۔ بٹالین اللہ دتا نے ان کو اپنی موجودگی کا احساس دلایا۔ بٹالین، آپ کو یہ رولز فالو نہیں کروائے گئے۔ جب دو بڑے آفیسر آپس میں بات کر رہے ہوں ان کو درمیان میں انٹرپٹ نہیں کرنا چاہیے۔ سوری سر، اسد کے سخت لہجے میں سنائی گئی کو وجہ لاتے ہوئے بٹالین اس کے چہرے پر سجی شرارتی مسکان نہیں دیکھ سکا۔ اسد نے مزید آواز کو روبدار بناتے ہوئے کہا، آپ کو اس کی سخت سزا سنائی جائے گی۔ محب نے حیرت سے اسد کو دیکھا کیونکہ ان کے ٹرائنگل میں یہ ڈساؤٹ تھا کہ وہ کبھی اپنے عہدے کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھائیں۔ محب کی شکل کو دیکھتے اسد کا قہقہا بے ساختہ تھا۔ بٹالین پریشان تھا، اپنے آفیسرز کے بدلتے لہجے دیکھ رہا تھا۔ اسد کی طرف سے جانے کا اشارہ پاتے ہی بٹالین 9-2-11 ہو گیا اور اسد محب کا موڈ ٹھیک کرنے کے لیے منتیں ترلے کرنے لگا۔ اچھا سن، ایک فوجی جوک سناتا ہوں۔ دوزخ میں نا بہت سے فوجی مستی کر رہے تھے۔ شیطان نے پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ ایک فرشتہ بولا، یہ فوجی بھائی ہیں، ہر جگہ ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں یونٹ سے تو کچھ بہتر ماحول ہے۔ کی آواز پر دونوں نے بری طرح چونک کے دیکھا۔ جہاں شاہ اسد کے انتہائی فضول جوک پر ہنس رہا تھا، لیکن جب تھوڑی دیر بعد شاہ نے اپنے ہنسنے کی وجہ بتائی، دونوں بونگے بنے اس کی شکل دیکھنے لگے، کیونکہ شاہ نے انہیں اپنے ساتھ مشن میں شامل کیے جانے کی خوشخبری سنائی تھی۔ اسلام آباد سے مانسہرہ کی ڈرائیو تقریباً 136 کلومیٹر ہے، لیکن نئی طرز کے ہائی وے نے منزل آسان بنا دی۔ آنی فرنٹ سیٹ پر ہٹلر کے چھوٹے جانشین کو کمپنی دینے میں مصروف تھی اور وہ ان کے ہر جگہ کی اہمیت و خصوصیت کو اجاگر کرنے میں مصروف تھا، ایک ماہر ٹورسٹ گائیڈ کی طرح۔ اور آنی بی ساتھ اپنی قیمتی آرا سے آگاہ کرنا مناسب سمجھتی تھی، جبکہ بیا خیالوں میں ان صاحب کا خون پینے میں مصروف تھی، ویمپائر کی طرح اب خون پی رہی تھی یا اپنا خون جلا رہی تھی، لیکن وہ اس لمحے کو کوس رہی تھی جو ہٹلر کو سبق سکھانے کے چکر میں اس سفر کو تیار ہوئی تھی، لیکن جلد ہی اس کی خواہش پوری ہونے والی تھی۔ یار، تجھے کوئی ڈھنگ کی جگہ نہیں ملی؟
اپنا مشن اسٹارٹ کرنے کے لیے۔ اسد بار بار شاہ کی منتیں ترلے کرنے کے بعد راضی ہو گیا تھا اس مشن میں شامل ہونے کے لیے، جبکہ محب ٹھہرا صدا کا شاہ کا شیدائی، اس کی ایک صدا پہ لبیک کہنے والا۔ دراصل شاہ نے کرنل مبین سے سیکرٹ مشن کی اجازت لی تھی، جس میں فی الحال وہ اپنی ٹرائنگل ٹیم کو لے کر چلنا چاہتا تھا، اور اسی سلسلے میں ان لوگوں نے مانسہرہ روانہ ہونا تھا، جبکہ اسد 3 سال مانسہرہ میں فرائض انجام دیتا رہا تھا۔ وہ وہاں کے علاقوں سے اچھی طرح واقفیت رکھتا، بقول محب چلتا پھرتا گوگل میپ تھا۔ چاروں نچار ان کو اپنے ٹیم لیڈر کو فالو کرنا تھا، جو کہ کوئی اور نہیں، ون اینڈ اونلی اسد شبیر ہی تھا۔ ٹوٹ سکتا ہوں مگر جھکنا نہیں منظور، ہاں میں پاکستانی فوجی ہوں، ہے مجھے اس بات کا غرور، اس بات کا غرور، اس بات کا غرور، اس بات کا غرور۔ بھوک لگی ہے آنی بی، بیا نے آنی بی کو بتاتے ہوئے اور ہٹلر کے جانشین کو سنواتے ہوئے کہا، آپ لوگوں کا پیٹ باتوں سے بھر سکتا ہے مگر میرا نہیں۔ اس نے مصنوعی مظلومیت خود پر طاری کرتے ہوئے کہا، جبکہ چھوٹے ہٹلر کے چہرے پہ اس کی یہ ادا مسکان بکھیر گئی۔ بیا نے فرنٹ مرر میں منظر بخوبی نوٹ کیا اور اپنے ارادوں کو مزید پختہ کرنے لگی۔ اسے تاؤ کا یہ بیٹا شروع سے ناپسند رہا تھا، شاید ہی اسے خاندان میں اتنا برا کوئی لگتا ہو جتنا تاؤ جان کا چھوٹا ہٹلر۔ اب تو ناپسندیدگی میں مزید اضافہ ہو چکا تھا، جب سے موم ڈیڈ بیا کو اس کے حوالے کر کے گئے۔ پڑلے درجے کا لچڑ آوارہ کیسے بار بار مرر سے گھورتا رہا تھا اسے سفر کے دوران۔ بہرحال یہ بیا کی ذاتی رائے تھی، باقی خاندان کے لیے وہ ایک آئیڈیل بچہ تھا جس کا روم کئی سارے ایوارڈ سے بھرا پڑا تھا۔ بیا بیا آنی بی کے بار بار بلانے پر بھی جب جواب نہ آیا تو انہوں نے اسے جھنجھوڑا جو چھوٹے ہٹلر کی سوچوں میں گم تھی۔ ہاں کیا ہے آنی بی، چلو اترو، ہوٹل آ گیا۔ تب بیا نے اپنے سامنے لگژری ہوٹل کو دیکھا اور اسے خیال آیا کہ وہ کتنا تھکی ہوئی ہے، اور ساتھ ہی اپنے انتقام کو عملی جامہ پہنانا تھا۔ ایک بجلی کی سی کوندی اس کے دماغ اور شرارتی مسکراہٹ نے لبوں کا احاطہ کر لیا۔ آنی اور چھوٹا ہٹلر آگے بڑھ چکے تھے۔ اس نے سنیکرز کے تسمے ٹھیک کرنے کے بہانے گاڑی کا سہارا لیا اور گھر سے لائی پن کے ذریعے گاڑی کے ٹائر پنچر کیے۔ یہی عمل دوسری سائیڈ کے ٹائر کے ساتھ کرنے کو سیلفی کا بہانہ بنا لیا۔ چھوٹے ہٹلر نے اس کو بغور دیکھا، کہاں وہ پورا راستہ منہ بنا کے آئی تھی اور اب آتے ساتھ ہی سیلفیاں لینا شروع۔ بیا کو آواز دے کر اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا اور واپس ہوٹل کی جانب رخ کیا۔ ویسے بھی اپنا کام نمٹا چکی تھی، اس کے پیچھے ہو لی۔ محب نے بغور اس لڑکی کا جائزہ لیا جو گاڑی کے آس پاس عجیب حرکتیں کرنے میں مشغول تھی۔ اس نے فوراً شاہ اور اسد کو اپڈیٹ کیا۔ شاہ کی معلومات کے مطابق دشمن نے اپنے مقاصد کے لیے کوئی لڑکی ہائر نہیں کی، البتہ اسد اپنی فطری تجسس سے مجبور ہو کے بیا کے سر پہ پہنچ چکا تھا۔ اے لڑکی کی صدا پر بیا نے حیرانگی سے مخاطب کو دیکھا، اس کے بعد ہنسی کا ایک غبارہ پھوٹا تھا۔ اب حیران ہونے کی باری اسد کی تھی۔ اس نے بھلا ایسا کون سا جوک سنا دیا تھا؟ اچھا بھلا کانفیڈنٹ بندہ ایک منٹ میں کنفیوز ہو چکا تھا۔ اس نے سر کھجاتے ہوئے ادھر ادھر دیکھا۔ بظاہر وہ نارمل دکھنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن یہ ڈر بھی تھا کہ کبھی شاہ اور محب اسے دیکھ نہ لیں۔ اس آکورڈ کنڈیشن میں بیا کا ہنسنے کا شغل جاری تھا۔ لٹرلی شی از میڈ، وہ خود کو باور کرواتا وہاں سے ہٹ گیا، جبکہ شاہ نے پرسوچ انداز میں یہ منظر دیکھا۔ ہم چھین لیں گے تم سے یہ ادائے بے نیاز، تم مانگتے پھرو گے اپنا غرور۔ اتنی دیر لگا دی؟ آنی نے اس کے آتے ہی سوال داغا، جبکہ چھوٹا ہٹلر نے بغور اس کے لال انار جیسے چمکتے چہرے کو دیکھا جہاں شرارت کی چمک واضح تھی۔ اپنے دل کی حالت پر کنٹرول رکھتے ہوئے اس نے دونوں خواتین کو مینیو کارڈ کی جانب متوجہ کیا۔ بیا کا دل گارڈن ہو رہا تھا اپنے کارنامے پہ، کیونکہ آنی بی اور چھوٹے ہٹلر کے درمیان گفتگو سے اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ ان کی منزل ابھی دور۔ بیا کا مان صحرا کا یہ پہلا چور تھا، لیکن وہ وہاں کی جغرافیائی حدود سے لے کر ٹورسٹ پوائنٹ سے اچھے سے واقفیت حاصل کر چکی، پر اس کی امیدوں پر گھڑوں پانی اس ٹائم پڑا جب اسے پتا چلا کہ وہ یہاں تفریح کے لیے نہیں بلکہ ہٹلر کے جانشین صاحب کے ماموں کے گھر ٹھہرنے والے ہیں، اور یہ جبری ٹور اس کی سمجھ سے بالا تر تھا۔ لیکن خیر
जैसे तैसे वो वहां तो आ चुकी थी, क्यों ना थोड़ा एडवेंचर और हो जाए। आगाज तो वो कर ही चुकी थी। वेटर की जानिब से खाना सर्व किए जाने पे वो आनी बी और उन साहब की जानिब मुतवज्जो हुई। मान सहरा दो लफ्जों का मुखफ़्फ़फ, मान राजा। मान सहरा से मुराद है सर का ताज। आज का मान सहरा पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा का एक शहर। सब्जादारों, झीलों और चरागाहों की ये सरजमीन हजारा से अलहदा होकर 1976 में वजूद में आई। मौजूदा जिला बालाकोट FR काला ढाका मानसहरा और ओगी पर मुश्तमिल है। जिला की सरहदें कश्मीर, शुमाली इलाका जात और मालाकंड डिवीजन से मिली हुई और शाहराह रेशम भी इस जिले से गुजरती है। तारीखी तौर पर जिला मानसहरा सैयद अहमद शहीद की जंगे बालाकोट की वजह से मशहूर है। लेफ्टिनेंट असद शब्बीर एक मुकामी बाशिंदा होने के मुजाहरे करते हुए उन्हें मानसहरा की तारीख और जोग्राफिया बताने में मशगूल था। जिंदगी के हर शोबे में हमागीर तरक्की होने के बावजूद आज भी लोगों का बड़ा जरिया मुआश जंगलात, जो लोगों की मुआशी और माशरती जिंदगी संवारने में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। यहाँ के लोग अपनी इखलाकी इकदार के बारे में बड़े हसास। सैरो सयाहत इस इलाके की तेजी से तरक्की करने वाली मुनाफा बख्श सनत। यहाँ पर बोली जाने वाली जबानों में गोजरी, हिंदको और पश्तो शामिल है। बस बस तेरी मेहरबानी बस कर दे। हम यहाँ हिस्ट्री पढ़ने नहीं बल्कि जासूस बनकर दहशत गर्दों की खोज के लिए आए। मुहिब की बेदार आवाज ने असद की शरारती शहरक पे हाथ रख दिया, जबकि शाह उन दोनों की बेपरकी से लापरवाह गाड़ी वाली लड़की के बारे में सोच रहा था। वो क्या है ना कि जासूस साहब आपके बी लव दहशतगर्द आपके इंतजार में पल के झपकाए बैठे हैं। आइए, आपका इंतजार। असद की बेसाख्ता तंज ने जहां मुहिब को थोड़ा शर्मिंदा किया, वहीं शाह के चेहरे पर भी मुस्कान आई। जाहिर बात है, जिस काम के लिए वो आए थे उसके लिए उन्हें इलाके की हर चीज पर वर्क करना था। दरीचे से झांकती वो लड़की अजीब दुख से भरी हुई कि उसके आंगन में फूल पर एक नीली तितली मरी हुई, कभी अजानों में खोई खोई, कभी नमाजों में रोई हुई। वो ऐसे दुनिया को देखती है कि जैसे उससे डरी हुई। सलमा बेगम ने एक दुख भरी निगाह बालकोनी में रुकी उस उदास शहजादी पे डाली और हमेशा की तरह अपना गम दिल में छुपाए उसकी दिलजोई को आगे बढ़ी। बहरहाल उसका गम सलमा बेगम के मुकाबले बहुत बड़ा था। कुछ हादसे इंसान पर गहरे असरात छोड़ जाते, बावजूद इसके के इंसान अपने रब के कुन का मोहताज, लेकिन फिर भी मायूसी तो जैसे फितरत सी बन गई। शायद वो शमा जलाल के नजदीक वो दुनिया की मजलूम तरीन लड़की, बहन और बेटी थी। जाने वाले तो अपने सीने पर फखर से शहादत का तमगा सजा के गए थे, और तुम शहीदों को मुर्दा ना कहो, वो जिंदा है मगर तुम्हारे शऊर में नहीं। मरते हैं, उठते हैं, पर झुकते नहीं। ऐ मेरे वतन, तेरे ये लाल कभी बिकते नहीं। एजेंट 8090 ने एक कोरे कागजों का एक बंडल रद्दी वाले के हवाले किया। बज़ाहिर तो एक शख्स ने अपने घर का कचरा कबाड़ एक रद्दी वाले के हवाले किया, मगर गली के नुक्कड़ पर मौजूद फकीर और मफलूज शख्स की अकाबी नजरों ने उस मंजर की पूरी तरीके से स्क्रीनिंग की। रद्दी वाला शख्स मखसूस पख्तून लहजा अपनाए गली में रद्दी वाला की सदा देता हुआ आगे बढ़ा। हालांकि उसने पूरी गली में किसी और घर से कोई रद्दी न ली थी। लेफ्टिनेंट शाह ने ब्लूटूथ ऑन एयर असद और मुहिब को अलर्ट किया था। असद ने गली के नुक्कड़ से आते हुए रद्दी वाले से रद्दी मांगी थी, क्योंकि वो फ्रूट काट कर बेचता था और उसे रद्दी की अशद जरूरत थी, मगर रद्दी वाले ने एक भी कागज देने से इनकार कर दिया। वहीं साथ का फौजी दिमाग अपनी टोन में आया था। उसने झट छुरी उसकी गर्दन पे रखी और नींबू होने का कहा। रद्दी वाले ने सामने से आते मुहिब को देखा। उसका अंदाजा सही कि उसे वॉच किया जा रहा है। बस कुछ लम्हों का खेल और वो शख्स नीचे को गिरते हुए जमीन पर लुढ़क। ये सब इतना अचानक था कि किसी को कुछ सोचने का मौका नहीं मिल सका। उस आदमी के मुंह से निकलते झाग ने मामला हल किया। वही जब जान पे बन आए तो किसी दुश्मन मुल्क में पकड़े जाने पर अपना खात्मा कर ले। हद कम जहां पाक, शाह ने गुस्से में उस एजेंट पर थूकते हुए कहा, करने दो जहन्नुम में मस्तियां। मुहिब ने भी हल्का फुल्का अंदाज अपनाए हुए कहा, जबकि असद अभी तक बेयकीनी से सारी सूरत हाल देख रहा था।
कोई इतनी आसानी से अपनी जान कैसे ले सकता? 5 साल में कभी ऐसा मौका नहीं आया था जब उसे अपनी वर्दी बरादरान में से किसी की नाश उठानी पड़ी हो। लेकिन तकदीर अब उससे क्या करवाने वाली थी, वो खुद भी अनजान थी। मानसहरा पुलिस को एक नामालूम शख्स की गली में पड़ी नाश की खबर देते हुए उन्होंने जाए वकुआ खाली कर। बेटा, अब हम आगे कैसे जाएं? आनी बी की परेशानी में डूबी आवाज ने उसे चौंकाया। जो पहले ही परेशान सा ठहरा गाड़ी का जायजा ले रहा था। मामला उसकी समझ से बाहर था, क्योंकि घर से निकलते वक्त वो हर तरह से गाड़ी को ओके करके आया था। शाम के गहरे पड़ते साए उसे तफक्कुर में डाल रहे थे और आसपास कोई पंक्चर शॉप भी नजर नहीं आ रही, तो मजबूरन उसे बिया के इरादों को कामयाब करना पड़ा था। मतलब के आशियाना होटल में स्टे करने का फैसला। अगरचे उस मलिक विला पहुंचने की जल्दी थी, लेकिन सूरत-हाल के पेश नजर उसको ये फैसला लेना पड़ा। होटल रूम्स के लिए फॉर्मेलिटी पूरी करने के बाद उसने आनी बी और बिया को रेस्ट करने का मशवरा देते हुए बाहर की राह ली। उसे सुबह सवेरे जल्दी निकलना था, जिसके लिए गाड़ी के टायर बदली जरूरी थी। शोराइम, वाओ, व्हाट अ प्लेजेंट सरप्राइज। तुम, यू कांट इमेजिन हाउ आई एम हैप्पी टू सी यू हियर। नॉन स्टॉप बोलती लड़की की आवाज से शोराइम ने उसे सर उठा के देखा। वाह, डोले शोले, कहाँ गया वो सड़ियल सा शोराइम अहमद। सामने वाली लड़की हद दर्जा मुंहफट वाक़े हुई। शोराइम बेचारा शर्मिंदा शर्मिंदा नजर आने लगा। तुम, आई मीन आप कैसी हैं मिस फिजा? फिजा उसको मिनमिनाते देख और फिजा का गला फाड़ कर कहा बरामद हुई। मिस नहीं, मिसेस फिजा कह सकते हो तो मुझे। खैर, इनसे मिलो, ये हैं हमारी क्लास के टॉपर शोराइम अहमद। फिजा ने अपने पीछे खड़ी लड़की की तरफ मुंह करते हुए कहा, हाय, आई एम नायला फ्रॉम कनाडा। हल्की सी मुस्कुराहट के साथ नायला ने अपने हाथ शोराइम की तरफ बढ़ाए, जो शोराइम ने हल्का सा टच किया और नाइस टू मीट यू कहता एक्सक्यूज कर। वो जानता था कि वो हद दर्जा रूड हो रहा है, लेकिन उस वक्त वो जिस जहनी खलफिशार का शिकार था, उसके लिए कुछ मायने ना कि कौन उसके बारे में क्या सोचता है। जबकि नायला को उसकी बेनियाजी एक अदा लगी जिसपे वो दिल हार बैठी। हालांकि जिस माहौल से वो आई थी वहां एक से बढ़कर एक खूबसूरत शख्स मौजूद, लेकिन कुछ तो था जो शोराइम को बाकियों से मुनफरिद करता था। ही स्माइल, हक पर जान लुटाएंगे, हम शौके शहादत वाले हैं, वो साथ हमारा तर्क कर दें जो मौत से लड़ने वाले हैं। एक खामोश आंसू वशमा की आंखों से निकला और चेहरे पे अपना हल्का रंग छोड़ता गर्दन में कहीं गुम हो गया। उसने पापा जान की डायरी बंद की और आंखें मूंदे उनकी स्टडी चेयर पर खुद को ढीला छोड़ दिया। आंखों के सामने जैसे बहुत से मंजर एक दूसरे से मिलने की आस में तेजी से गुजरने लगे। माजी के झरोकों से पाकिस्तान एक शिद्दत पसंद मुल्क है, क्योंकि वो अपना 80% बजट अपने फौजियों के हवाले कर देता है। हर तरह की सहूलतें फौजियों के लिए हैं या फिर उनके बच्चों के लिए, और हमारे लिए क्या? लड़ाई के लिए दूसरों का हक मारना कहाँ का इंसाफ हुआ? और हथियार भी वो जो चंद एक जगह इस्तेमाल हों, वरना तो बहाना है। अवाम का पैसा, सारा पैसा फौज खा रही है और फ्रंट लाइन पे मरने वाले भी बेचारे आम सिपाही होते हैं। बड़े ऑफिसर्स और उनकी औलादें तो अय्याशी करती हैं अवाम की हलाल कमाई पर। उनैजा अपने ग्रुप में जोशो खरोश थे, अपनी तकरीर में मसरूफ थी। उसकी आवाज इतनी ऊंची जरूर थी कि दूर बैठे वशमा जलाल और दरिया अरसलान तक जरूर पहुंच रही थी, या फिर सुनवाना ही उन्हें जा रहा था। हालांकि जहां वो लोग बैठे थे वहां पर इस किस्म की कोई भी इंतशारी तकरीर सिट आउट करवाने को काफी थी। वशमा को जवाबी कार्रवाई के लिए तैयार देखकर दरिया ने उसे हाथ पकड़कर उठाया और जबरदस्ती कैंटीन साइड ला के खामोश रहने की मिन्नत की। वशमा उसको घूर के रह गई। इस वक्त वो वाह मेडिकल कॉलेज में फाइनल ईयर के प्रैक्टिकल और वाइवा की तैयारी के लिए कॉलेज में मौजूद थी। रिटायर्ड मेजर डॉक्टर रियाज उनके वर्क में उनकी रहनुमाई कर रहे थे। इक्का दुक्का स्टूडेंट्स की मौजूदगी ने माहौल को हद दर्जा पुरसुकून बना दिया था। इसके अलावा भी वाह कैंट के अंदर रिहायशी और स्टूडेंट्स हद दर्जा कमगो और रूल्स एंड रेगुलेशन के पाबंद नजर आते थे। दरिया, तुम नमक हराम और गद्दार हो सकती हो, मैंने ऐसा सोचा भी नहीं था। मैं आज ही तुम्हें भाभी के ओहदे से फारिग करती हूँ। वशमा गुस्से से कहती जाने को मुड़ी, लेकिन कुछ याद आने पे वापस उसके पास आई। दरिया जानती थी कि वशमा जुबान की तेज जरूर है मगर दिल की बहुत अच्छी है। अभी उसके गले लगेगी
मगर ये क्या, दरिया का हाथ पकड़ के बाएं हाथ से उसकी निकाह की रिंग उतारी, ये जा वो जा। दरिया को जब तक समझ आई कि उसके साथ हुआ क्या है, तब तक बहुत देर हो चुकी थी। दरिया रोनी सूरत बना के उसके पीछे रवाना हुई, और जाना कहाँ था, पास ही कॉलोनी में घर। या वहशत, ऐसे भी रिश्ते खत्म हो सकते हैं। दरिया ने अपने खाली हाथ को देखा, एकदम उसके दिल को कुछ हुआ था, उसके कदमों में मजीद तेजी आ गई। बिया मुसलसल टांगे हिलाते हुए किसी गहरी सोच में गुम थी, और आनी भी उसकी बेचैनी देख के हौल रही थी। बिया को आनी की आवाज ख्याली दुनिया से बाहर लाई थी, क्योंकि छोटे हिटलर की परेशानी उसे अपनी हरकत पे शर्मिंदा कर रही थी। अगर गाड़ी का मसला हल ना हुआ, पता नहीं कितने दिन फिर ना वो आगे जा सकेंगे ना पीछे। जबकि मिस्टर हिटलर ने गाड़ी सेट करवा ली थी, और अब वो ख्वाब खरगोश के मजे लेने में मसरूफ थी। अलबत्ता बिया मैडम, जो दूसरों को परेशान करता खुद भी सुकून से नहीं रह सकता, के मकौले से दो चार करवट पे करवट बदल रही थी। या पिया, पिया बेटा उठ जाओ, भाई बुला रहा है बाहर। वो जो आवाजें सुन के भी सुस्ती से पड़ी थी, लफ्ज भाई गोया ब्लास्ट बम के उसके दिमाग पे गिरा था। कौन भाई? उसने नासमझ अंदाज में आनी बी को देखा। दरअसल वो इस बात की तस्दीक कर रही थी कि गोया जो उसने सुना वो ठीक था, या क्या छोटे हिटलर को उसके भाई होने का शर्फ बख्शा गया है। बेटा वो नीचे, क्या नीचे मतलब क्या? आनी बी, आपका मुझ मासूम पे जरा तरस नहीं आया? इधर आए देखें, कहाँ से मैं मासूम आपको उस खड़ूस बदमिजाज बददिमाग सटियाए हुए शख्स की बहन लगती हूँ। बेटा वो, क्या बेटा वो, मतलब कुछ भी। इट्स नॉट फेयर। उस हिटलर के आते ही आपने एकदम पार्टी बदल ली है आनी बी। उसके लिए मैं आपको कभी माफ। आनी बी, एकदम गुस्से भरी उसकी आवाज से बिया ने पलट के देखा कि कब नाजिल हुए। अपनी तरफ से बहुत धीमी सरगोश की गई थी, जो बखूबी तौर पर सामने खड़े शख्स के कानों तक पहुंची। मैं बाहर इंतजार कर रहा हूँ आपका, आनी बी। एक सख्त नजर वो उस पर डाल के वापस पलट गया। जब आनी और बिया के आने के आसार नजर न आए, तो वो खुद उनको बुलाने के लिए पहुंच गया। मगर अंदर आते से बिया को किसी शख्स की तारीफों में रद्बुल साम देख वो अपने अंदर आने वाली घड़ी को पछताया। बिया की उसकी जानिब पीठ थी, जबकि आनी बी ने कोशिश की बिया को अलर्ट करने की, मगर वो तो बिया अहमद है, ना किसी की सुननी, बस अपनी सुनवाई। पापा जान, आप भाई से कह दें, इनको दरिया और मुझ में से किसी एक को चुनना हो। अंदर दाखिल होती सलमा बेगम ने जब बशमा के सुनहरी लफ्ज सुने, दिल थाम के रह गई। न जाने उनकी बेटी ऐसा क्या कर डाला था जो नौबत यहाँ तक आन पहुंची थी। ओके, भाई ने आपको चुन लिया, जबकि पापा ने दरिया को। मेजर अरसलान की आवाज से उसने मुड़ के भाई को देखा। फौजी कट, क्लीन शेव में निखरा था वो बशमा के आगे आ रुका। आप कब आए? वो अभी तक शौक नजरों से भाई को देख रही थी। अरसलान ने उसे कांधों से थामा और अपने शाने साथ उसके सर टिका दिया। बशमा, ये जो रिश्ते होते हैं ना, गॉड गिफ्टेड होते हैं, बिल्कुल ऑक्सीजन की तरह। जब तक आपका ऑक्सीजन इनहेलिंग सिस्टम वर्क करता, आप जिंदा रहते हो, पर अगर कमी वाक़ई हो तो आप आहिस्ता आहिस्ता मुरझा जाते हो और एक दिन खत्म हो जाते हो। तो माय प्रिंसेस दरिया अरसलान, ओ सॉरी मिस दरिया से अपना हो गया है ब्रेकअप। चलो अब अपने लिए नई भाभी ढूंढना शुरू करते हैं। क्यों सॉरी? दरी ही मेरी भाभी है और रहेगी। बशमा ने गुस्से से उंगली दिखाई जहां सलमा बेगम और रिटायर्ड कर्नल काजमी ने सुकून का सांस लिया, वहीं दरिया को भी अपनी अहमियत से नाज हुआ। वैसे भी उनके फाइनल वाइवा के बाद दरिया की रुखसती का फैसला हो चुका था। जाना जब मट्टी में है तो हसरतों के पहाड़ है। बिया ने सारा रास्ता खामोशी इख्तियार की, और जैसे बाहर के मंजर से हटके उसके लिए कुछ अहम न हो, गाड़ी ऊंचे नीचे रास्ते इख्तियार कर बिला आखिर एक वादी नुमा इलाके में पहाड़ों के दरमा में वाक़ एक आलीशान घर के सामने रुकी। ये मानसहरा डिवीजन में मौजूद कोहिस्तान कॉलोनी थी। गाड़ी के हॉर्न पे सिक्योरिटी गार्ड उनकी तरफ आए। शायद छोटे हिटलर को वो पहले से जानता था, तभी निहायत इज्जत से वो अदब व अदाब बजा लाया था। बाहर निकलकर छोटे हिटलर ने उसकी तरफ का दरवाजा खोल दिया, और साथ में तनबी अंदाज अपनाते हुए उसे वार्न किया कि यहाँ पर कोई शरारत नहीं चलेगी। बिया का सांस उसके अंदाज पे अटका, तो क्या उसको पता चल गया है? गाड़ी के टायर मैंने पंचर किए, दिल के चोर ने आवाज उठाई, जिसको अनसुना करते अंदर को बढ़ गई। जंगल के उसूल वही जानता है जिनकी यारी शेरों से हो। मुहिब की आवाज ने उन दोनों को मुतवज्जो किया, मगर असद अभी तक पहले कदम पर होने वाली नाकामी के सदमे से बाहर नहीं निकल पाया था। शाह ने उसके कांधे पे हाथ रखा और हिम्मत बंधाने वाले अंदाज में
بات شروع کی۔ دیکھو اسد، ہمیں پی ایم اے میں دشمن کے خلاف مورچوں پہ لڑنے کو تیار کیا گیا ہے۔ ہمارے شانوں پہ اس ملک کے بیٹوں کی، بہنوں کے سہاگ کی، ماؤں کی گود ہری رکھنے کی ذمہ داری ہے۔ اگر ہم ہی دشمنوں پہ ترس کھانے لگے تو ہم اس وردی کا اس زمین کے لیے حق ادا نہیں کر سکتے۔ کم آن یار، موو آن۔ تم ایک فوجی ہو، تمہاری وردی پہ سجے ستارے تمہاری اس بزدلانہ روش پہ شرمندہ ہو رہے ہیں۔ محب نے اسد کو غیرت دلانی چاہی، اور واقعی اب وہ اپنے پرانے موڈ میں لوٹ آیا۔ ہم نارمل لوگ نہیں ہیں اسد، ہم اسپائے ہیں جن کا گھر نہیں ہوتا۔ ہمیں دشمن کے صفوں میں گھس کے اپنا گھر ڈھونڈنا ہوتا ہے۔ مل جائے تو غازی، نہ ملے تو ہم شہید۔ ہمارا کوئی رشتہ ہمیں اس وردی کی عصمت سے پیارا نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں اپنی جان اس ملک کے مقابلے پیاری نہیں ہونی چاہیے جہاں رشتے دشمن کے لیے ہمدردیاں انسانیت کی تذلیل کے مقابل آ جائیں، وہاں ہم ایک غدار کہلوائے جائیں گے۔ شہادت ایک عظیم رتبہ اور بہت بڑا مقام ہے جو قسمت والوں کو ملتا ہے، اور وہی خوش قسمت اسے پاتے ہیں جن کے مقدر میں ہمیشہ کی کامیابی لکھی ہو۔ شہادت کا مقام نبوت کے مقام سے تیسرے درجے پر ہے۔ اللہ تعالیٰ کے راستے میں قتل ہونے والوں کو شہید کیوں کہتے ہیں؟ اس بارے میں کئی اقوال ہیں جو احکام القرآن جساس، احکام القرآن قرطبی اور دیگر مستند تفاسیر میں مذکور ہے، کیونکہ شہید کے لیے جنت کی شہادت یعنی گواہی دی گئی ہے کہ وہ یقیناً جنتی ہے، کیونکہ ان کی روحیں جنت میں شاہد یعنی حاضر رہتی ہیں، کیونکہ وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہیں، جبکہ دوسرے لوگوں کی روحیں قیامت کے دن جنت میں حاضر ہوں گی۔ نظر بن شمیل فرماتے ہیں کہ شہید بمعنی شاہد ہے، اور شاہد کا مطلب جنت میں حاضر رہنے والا۔ علامہ قرطبی فرماتے ہیں یہی قول صحیح ہے۔ ابن فارس کہتے ہیں الشہید بمعنی المقتول، یعنی اللہ کے راستے میں قتل کیا جانے والا، کیونکہ فرشتے اس کے پاس حاضر ہوتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے جنت کے بدلے اس کی جان کو خرید لیا اور اس پر لازم کیا کہ وہ اس عہد کو پورا کرے، تو شہید نے جان دے کر گواہی دے دی کہ اس نے یہ عہد پورا کر دیا، اور اس کی گواہی اللہ کی گواہی کے ساتھ مل گئی۔ اللہ کے حضور اپنی جان پر گواہی شہادت کی وجہ سے اسے شہید کہا جاتا ہے۔ ایک بات یاد رکھنا تم لوگ، اگر تمہارے سامنے میں ہی کیوں نہ ہوں، میرا خون بہانا پڑے، دریغ مت کرنا، مگر غدار نہ ہو، شاہ نے شفافیت سے بھرپور لہجے میں کہا۔ اور دور کہیں قبولیت کی گھڑی نے لیفٹیننٹ شاہ کی صدا پہ لبیک کہا تھا۔ اگر شاہ کو ذرا اندازہ ہوتا تو وہ سوچنے سے پہلے سوچتا، یا پھر اسد نہیں تو کم از کم محب ضرور اس کے لفظ ہی دیتا۔ تن من مٹائے جا تم نام قومیت پر، راہ وطن پر اپنی جان لڑائے جا۔ ملک ہاؤس میں بیا اور آنی بی کو ہاتھوں ہاتھ لیا گیا تھا۔ ملک دلاور جو کہ چھوٹے ہٹلر کے ماموں تھے، ان کا نام مانسہرہ ڈویژن کے نامور سیاستدانوں میں سے ایک تھا۔ پنجاب سے تعلق ہونے کے باوجود وہ خود کو اپنی پہچان سے دور رکھے ہوئے تھے۔ وجہ ان کا خاندانی روایت کے خلاف جا کے پسند کی شادی کرنا تھا، جو انہوں نے اپنی کلاس فیلو ایک یتیم لڑکی سے شادی کر کے توڑی تھی، اور انہیں اس چیز کا کوئی رنج نہ تھا۔ ایک دوست کے توسط سے کوہستان کالونی میں آباد ہوئے اور پیچھے مڑ کے نہ دیکھا تھا۔ عائشہ ایک انتہائی نفیس طبیعت کی مالک خاتون تھی۔ بیا کو وہ بہت اچھی لگی تھی۔ ان کی ٹوینز بیٹا اور بیٹی تھے جو او لیول کر رہے تھے۔ ایک سادہ سی مگر پرخلوص فیملی سے مل کر بیا کی ساری بیزاری دور جا سوئی تھی۔ اس کے ہاتھ تھرلنگ کے لیے زینب اور علی لگ چکے تھے، اور وہ چھوٹے ہٹلر کی ساری ہدایات بھلا چکی تھی۔ ابھی نہ چھیڑ محبت کے گیت اے مغترب، ابھی حیات کا ماحول خوشگوار نہیں۔ وشما ڈاکٹر ریاض سے ملنے کے چکر میں دو دو سیڑھیاں پھلانگتی تیزی سے تھرڈ فلور کی جانب بڑھی۔ اپنے دھیان میں جاتے اس نے سامنے سے لڑتے جھگڑتے محب اور اسد کو نہیں دیکھا۔ اپنی تیزی میں وہ محب کی سائڈ سے نکلنا چاہ رہی تھی، اور آخری لمحوں میں محب کی نگاہ اس پہ پڑی۔ محب نے بھی سائڈ دینا چاہی، لیکن ہائے قسمت، دونوں ایک ہی سائڈ جا لگے۔ وشما اپنا بیلنس نہیں رکھ پائی۔ اس نے سہارے کے لیے گرل تھامنی چاہی، لیکن ہاتھ محب کے ہاتھ پہ جا پڑا جو کہ اتفاق سے اسی جگہ رکھا تھا۔ وشما نے گرفت مضبوط کرنی چاہی۔ محب نے درد کی شدت سے ہاتھ کھینچا، لیکن یہ کیا، وشما جتنی تیزی سے اوپر آئی تھی اس سے ڈبل رفتار میں پیچھے کی جانب گری
मुहिब और असद अभी कुछ समझ नहीं पाए थे कि असद की निगाह नीचे गिरी बशमा के सर से निकलते खून ने अपनी जानिब तवज्जो खींची। असद भाग के उस तक पहुंचा था। अगर वो मर मरा गई तो उनका करियर शुरू होने से पहले खत्म हो जाएगा। कोई नहीं है जो तेरी कमी को भर सके, कोई नहीं जिसको मैं चाह सकूं तेरी तरह। मैंने सुना है जो सामने पहाड़ी है वहां भूत रहते हैं। पिया ने सामने पहाड़ी को देखते हुए कहा, जहां पर सब हिलाली परचम अपनी ताप दिखा रहा था। नहीं आपी, जैनब ने थोड़ा डरे लहजे में नफी की। पिया आपी, वहां पर फौजी छावनी है, कोई भूत भूत नहीं है। अली ने बहन की तरफ देखते हुए तसल्ली आमेज लहजे में जवाब दिया, क्यों ना हम खुद चलकर देखें। पिया की आंखों में मखसूस चमक उभरी थी। अली और जैनब को उसके तजस्सुस के हाथों मजबूर होके जाना पड़ा। असद ने हैरानगी से फौजी मोर्चे की जानिब बढ़ती बिया को देखा था। भला वो उसे भूल सकता था? अभी 2 दिन पहले की तो बात थी। शाह जो मुहिब के साथ मिलकर अपने हिसाब से मैप तैयार कर रहा था, उसने असद की अदम दिलचस्पी देखते हुए उसकी नजरों का पीछा किया। बिया को अपनी जानिब बढ़ते देख उसके खून ने शरारे फूटने लगे। शाह ने अपनी आर्म गन निकाली और फायर खोल दिया। बिया की दर्द भरी चीख गूंजी। उसके बाद हर तरफ गहरा सन्नाटा छा गया।